अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज मुझे आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करनी है। चीज़ें तो हमें पहले से मालूम ही होती हैं, सिर्फ ये होता है कि हम उनको फॉलो नहीं कर रहे होते। और हमारा दीन, हमारा मज़हब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा मज़हब है। हमारे उठने पे सवाब, बैठने पे सवाब, खड़े होने पे सवाब, लेटने पे सवाब हमें मिलता है और हम अल्लाह के करीब होते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हम इस डोमेस्टिक दुनिया में भूल चुके हैं, भूले भी नहीं, बस इग्नोर करते हैं, उनको थोड़ा ख्याल नहीं रखते। तो आज से इंशाल्लाह हम इस चीज़ का ख्याल रखेंगे कि जब भी हम कोई काम स्टार्ट करने लगेंगे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ेंगे। हम कर रहे हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन में बेसिकली चीज़ें होती हैं जिनको हमने छोड़ना होता है। हम नेगेटिविटी को छोड़ते हैं और पॉजिटिविटी को अडॉप्ट करते हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो उसमें ये है कि हमारा मज़हब भी पॉजिटिविटी है। अल्लाह पाक ने हमें पॉजिटिव ही बनाया है। जब हम मुसलमान घराने में पैदा हुए, वैसे तो सारे मज़ाहब ही पॉजिटिविटी का ही सबक देते हैं, कोई भी मज़हब जो है वो इस तरह का नहीं है कि करे, लेकिन हमारा मज़हब ख़ास तौर पे जो है वो इस चीज़ का दरस देता है कि दूसरों को तंग नहीं करना, किसी की ग़ीबत नहीं करनी, चुगली नहीं करनी, बदगुमानी नहीं करनी और किसी पे बहतान नहीं लगाना। ये चीज़ें हमें अपनी लाइफ से निकालनी होंगी। जितने भी लॉ ऑफ अट्रैक्शन वाले लोग हैं ना, वो कभी भी किसी की सक्सेस से दिल बर्दाश्ता नहीं होते, हसद नहीं करते। तो हमें हसद ना करने का भी कहा गया है। हसद नेकियों को ऐसे जला देता है जैसे आग लकड़ी को जलाकर खाक कर देती है। तो हमें हसद नहीं करना। अब आज से हम ये अहद करते हैं कि हमने जो है सारे मेरे ग्रुप मेंबर्स मिलके ये सारे काम करेंगे और रिस्पॉन्स भी देंगे, क्योंकि हम एक दूसरे की स्ट्रेंथ है। हम सब जो हैं एक दूसरे को स्ट्रेंथ देते हैं जब हम मिलके काम कर रहे होते हैं। तो जब हम एक दूसरे को करता हुआ देखते हैं तो फिर एक कंपैरिजन होता है, एक कंपटीशन होता है कि उसने ये काम कर लिया तो मैं रह गया हूँ, मुझे भी करना। सबसे पहले हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे। अगर आपने सांस भी लेना है ना, छोटा सा भी काम करना है, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। उसके बाद जी सारा दिन आपने नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाना। अगर कोई गॉसिप कर रहा है, कोई जो है वो चुगली कर रहा है, कोई गीबत कर रहा है, उसको खामोशी से जो है ना वो चुप करवा दें, प्यार से चुप करवा दें उसको, और या वहाँ से उठ जाएं। आप जगह चेंज करें, खामोशी से वहाँ से उठ जाएं या फिर प्यार से उनसे कहें कि देखें जो आप कर रहे हैं ना ये सही नहीं है, हमारा मज़हब इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता और हमें पॉजिटिव रहना होगा। अगर हम अपना नफ़ा चाहते हैं, अगर हम अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते, तो फिर हमें पॉजिटिव रहना होगा, क्योंकि हम अपना खून जलाते हैं, अपना नुकसान करते हैं। जब आपको याद है कि जब भी हमने अपना कोई नुकसान किया है तो जज्बात में आकर ही किया है। जितने भी झगड़े होते हैं, जितने फसादात होते हैं, जितने नुकसानात होते हैं, वो जज्बात की वजह से होते हैं। तो सारी चीज़ों की जो है ना एक ही चीज़ है कि हम किसी भी नेगेटिविटी में हिस्सा नहीं बनेंगे। जैसा कि ये कहा गया है कि अच्छाई के कामों में, अच्छाई और बुराई के कामों में एक दूसरे का साथ दो और बुराई और बेहयाई के कामों में एक दूसरे का साथ ना दो। तो ये हमारे मज़हब की तबलीग है। ये वो अहकामात हैं जो अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक में दिए हैं, उनको हमने फॉलो नहीं कर रहे, हम उनके ऊपर अमल नहीं कर रहे, तो फिर खुद ही उस आग में जल रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अपनी जानों पर जुल्म ना करो। जगह जगह ये आती है बात कि अपनी जानों पे जुल्म ना करो। हम अपनी जानों पे जुल्म करते हैं। हमने इस चीज़ को छोड़ दिया, हमने इस चीज़ को समझा ही नहीं कि हम अपनी जान पे जुल्म कैसे करते हैं। हम अपनी जान पे जुल्म उस वक़्त करते हैं जब हम किसी की चुगली करते हैं। तो चुगलखोर कौन होता है? चुगलखोर ऐसा है जिसने किसी की चुगली की, तो ऐसा है जैसे उसने अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाया। तो वो तो आपको उस वक्त नहीं ना पता चला कि आपने गोश्त खाया, लेकिन एक चीज़ है कि
آپ کے اندر ایک ایسی تکلیف شروع ہو جاتی ہے کہ ہم ہر وقت جلتے ہی رہتے ہیں، جی فلاں بندے کے پاس یہ چیز آ گئی، فلاں کے پاس یہ ہو گیا، فلاں کو کسی نے اپریشیٹ کر دیا ہے اور مجھے نہیں کیا. کمپیریزن ہماری زندگیوں میں رہتا ہے، ہر وقت ہمارے گھروں میں رہتا ہے کہ اس کو زیادہ چیز مل گئی ہے، مجھے کم ملی ہے، اس کے اوپر زیادہ عنایات ہے، میرے اوپر کم ہے. تو اسی کشمکش میں ہم اپنی زندگی خراب کر لیتے ہیں، اور اسی کشمکش میں ہم جلتے رہتے ہیں، کودتے رہتے ہیں، اور ہماری نیگیٹیوٹی جو ہے ہمارے انوائرمنٹ کو نیگیٹو کرتی ہے، اور گھروں کے گھر جو ہیں وہ اس میں جل رہے ہیں. اور جب نیگیٹیوٹی آتی ہے نا تو آپ کے گھر پہ بھی ماحول چینج ہوتا ہے، پھر آپ کے گھر پہ بھی اس چیز کا بد اثرات آ جاتے ہیں. پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا ہمارے اوپر نظر بد ہے. نظر بد ہو سکتی ہے، نظر بد ایسے ہی ہو سکتی ہے نا، اگر ہم کسی کے اوپر حسد کر رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کسی کے پاس جی گاڑی اس نے لے لی، ہائے اس نے گاڑی لے لی، ہم نہیں لے سکے. اگر آپ یہ کہیں ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اللہ پاک نے اس کو جو ہے وہ دے دی چیز، تو وہ چیز آپ کے پاس بھی آ جائے گی. کیونکہ جیسے ہی ہم یہ دعا کرتے ہیں تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ تیرے بندے نے اس بندے کی چیز دیکھ کے خوشی کا اظہار کیا، اس کو بھی دے. ایسے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک دفعہ بیمار ہو گئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعا سکھائی کہ اس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ تمام مومن مردوں اور عورتوں کو شفا عطا فرما، تمام مومنین کو شفا عطا فرما. تو جب انہوں نے یہ دعا کرنا شروع کی تو ساتھ ہی ان کو شفا مل گئی. اب اس میں کیا تھا کہ جب ہم کسی کے لیے کوئی چیز مانگتے ہیں تو فوری طور پہ ہمیں مل جاتی ہے. تو وہ حیران ہوئی کہ میں نے اس طرح سے دعا مانگی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ نے یہ دعا کی، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ نے یہ دعا کی تو فرشتوں نے کہا یا اللہ تیری بندی تیرے تمام بندوں کے لیے مانگ رہی ہے تو پہلے اس کو شفا ملنی چاہیے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے پہلے آپ کو شفا دی، اب باقیوں کو بھی ملنی چاہیے. تو جو بھی چیز ہمیں چاہیے ہم اس کو اٹریکٹ کریں. اگر آپ خوشی کو اٹریکٹ کرتے ہیں نا تو خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رہنے دیں، کسی کے معاملے میں نہ بولیں. جب آپ نے دیکھا نا، اگر آپ اس روٹین کو 1 مہینہ اگر آپ کر لیتے ہیں نا، آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں کیسے کیسے چینجز آتے ہیں. اور آج سے ہی ہمارا یہ عہد ہے کہ ہم نہ کسی کی بات میں آئیں گے، نہ ہی کسی کو جیسے ہی کسی نے کیا اپنی وائبریشنز ہائی کریں. بس جب دیکھا نا کہ دوسرے لوگ دوسروں کی باتیں کر رہے ہیں، یہ جلنے کوڑنے والی باتیں کر رہے ہیں یا آپ کی وائبریشنز لو کرنے والی باتیں کر رہے ہیں، آپ وہاں سے اٹھ جائیں، جا کے گلاس پانی پئیں یا ویسے ہی اپنا سوچنا شروع کریں جی میں نے اپنی وائبریشنز کیسے ہائی کرنی ہے. اپنی وائبریشنز ہم کیسے ہائی کر سکتے ہیں؟ ہم 10 نعمتیں لکھیں گے فوری طور پہ. ہم جو ہے رات کا ٹائم ہے تو میجک راک کریں گے، اپنی اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو یاد کریں گے، اس کا شکر ادا کرنا شروع کریں گے تو ہماری وائبریشن ہائی ہو جائے گی انشاءاللہ.